कोई कामयाबी होगी, ये असदुद्दीन ओवैसी की, रज़ीउद्दीन की कामयाबी नहीं होगी, ये तुम्हारे सियासी सोच की कामयाबी होगी, ये तुम्हारी मिली तड़प की कामयाबी होगी, ये तुम्हारा वोट वक्फ की जायदादों की हिफाजत के लिए इस्तेमाल होगा। आपका वोट आपकी अमानत है, इसका अच्छा इस्तेमाल करिए। ये असेंबली और पार्लियामेंट का इलेक्शन नहीं है, ये लोकल बॉडी का इलेक्शन है, ये लीडर को बनाने का इलेक्शन है, ये आपके गली के मसाइल को और आपकी सियासी इत्तेहाद के मज़ाहरा दिखाने का एक बेहतरीन मौका आपको 11 तारीख के दिन मिलने वाला है। मैं आपसे फिर से अपील कर रहा हूं कि अपने के कोर्ट का सही इस्तेमाल करिए, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। अगर मजलिस के मुखालिफिन पैसे बहाते हैं पानी की तरह और आपको लगता है कि नहीं वो पैसा ठीक नहीं है, पैसे लीजिए, किसी के गरीब के घर में बैतुल खला बना दो। अगर आपको आप समझते कि नहीं पैसे लेना अच्छा है, ले लो, कौन रोक रहा? खाजा का लंगर है, लूटो। 50 साल से नहीं लूट रहे। गारत का गला है, भरता नहीं है, कभी गाड़ी तो कभी हाँ, इन्हों तो उन्हों, मगर एक मामले में दोनों बराबर है। लाओ, आने दो। झूठा हाथ झटकते नहीं है लोग गरीबों की तरफ, चाहे वो गरीब मुसलमान हो, दलित हो या बैकवर्ड क्लास हो। तो मेरी आपसे दर्दमंदाना अपील है कि आप पतंग के निशान पर सुबह के अवलीन सातों में अपने घर से निकलकर अपने वोट का इस्तेमाल करिए और हमारे मुल्क में जो कुछ भी हो रहा है वो आपके सामने। अफसोस होता है कि आज से थोड़े दिन पहले उत्तराखंड में एक जगह है, कोटवार नाम है, वहां पर एक हमारे वकील अहमद साहब की 30 साल पुरानी दुकान है और दुकान का नाम है बाबा ड्रेस शॉप। 26 जनवरी के दिन हम यौम जमहूरिया मनाते, पूरे देश में रिपब्लिक डे या यौम जमहूरिया के तौर पर मनाया जाता है कि हमने उस दिन भारत के आईन को अपनाया था जिसको बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया था। तो उस दिन उत्तराखंड के कोटवार में वकील अहमद की दुकान पर बजरंग दल के लोग चले गए और जाकर उनको गाली गलौज और डरा रहे थे, धमका रहे थे कि तुम कैसे बाबा ड्रेस शॉप का नाम लिखते हो, तुम बाबा निकालो। तो उतने में एक हमारा हिंदू भाई जिसका नाम दीपक कुमार है, जिम चलाता है, वो आवाजें सुनकर आया और उसने कहा कि तुम होते कौन हो कि तुम वकील अहमद से कहो जो दुकान 30 साल से कोटवार में है, नाम बदल दो। उसने बजरंग दल के उन तमाम लोगों के सामने, जालिमों के सामने खड़े होकर उनसे बातचीत की, उनको भगाया वहां से। तो बाद में देहरादून से और दूसरे मुकाम से पूरे बजरंग दल के लोग गाड़ियों में आते हैं और उस दीपक कुमार से जब पूछा गया तुम्हारा नाम क्या है, तो उसने कहा मेरा नाम मोहम्मद दीपक है। लोगों ने बोला तू मोहम्मद दीपक क्यों बोला? तो उसने कहा भारत में सब बराबर है, जो संविधान भारत का बराबर है। ये बांगड़े पहलवान जिनके चड्डों में से मोंडे पलट गए बजरंग दल के ये बच्चे ग्रुप में आकर गालियां दे रहे उसको, पुलिस के सामने गालियां दे रहे कि तू अपना, तेरा नाम मोहम्मद दीपक बोलता है। पुलिस, हजरत पुलिस बैठ के तमाशा देख रही है। उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार है और फिर वो लोग नेशनल हाईवे को रोक देते हैं घंटे के लिए। उत्तराखंड की पुलिस उनको ऐसा देख रही है कि जैसा उनके दीवान खाने में बैठकर करी पफ खा रहे हैं। नेशनल हाईवे पर बैठ गए और गालियां दे रहे उस दीपक कुमार को। आप बताइए क्या ये रूल ऑफ लॉ है? क्या ऐसे कानून की इज्जत बाकी रहेगी क्या? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं सलाम करता हूं दीपक कुमार को कि उसने
اس 70 سال کے بوڑھے وکیل احمد کی ہمت اور ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا. یہی بھارت ہے. اگر اس طرح کے دیپک کمار کے نام کے ہمارے ہندو نوجوان آگے آ جائیں گے تو اس ملک سے بی جے پی آر ایس ایس کی حکومت ختم ہو جائے گی. ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی, مجھے پورا یقین ہے کہ آج بھی اس دیش میں اور اس دیش کی ماؤں نے صرف ایک ایسے دیپک کمار کو نہیں پیدا کیا ہوگا. اس دیش کی ماؤں نے جہاں پر بھگت سنگھ کو پیدا کیا تو اس دیش کی ماؤں نے ٹیپو سلطان کو بھی پیدا کیا تھا. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ پیغام میں آپ کو دے کر جا رہا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کبھی کسی مذہب کے خلاف تھی, نہ کبھی رہے گی انشاءاللہ تعالی. ہم کھل کر بولتے ہیں اور ہمارا بولنا یہ ہے کہ جب انصاف کی بات ہوتی, مساوات کی بات ہوتی ہے, ایکوالٹی جس کو انگریزی میں, جس کو ہمارے آئین میں آرٹیکل 14 میں لکھا گیا, ایکوالٹی کا مطلب فارمل نہیں, سبسٹینٹیو ایکوالٹی کی بات کی گئی ہے. یہی ایکوالٹی کی لڑائی جس کو بھارت کے سمویدھان نے بابا صاحب نے دیا, مجلس لڑ رہی ہے. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ہم آپ سے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریے. اور یہ ہم بجرنگ دل کے لوگوں کو بول رہے ہیں کہ اتراکھنڈ میں آپ نے ایک تریپورا کے ایک 22 سال کا اینجل نام کا بچہ ہے, MBA کر رہا ہے, تریپورا کا آدیواسی ہے, اس کو روک کر انہوں نے مار دیا. اتنا مارا اس کو کہ اس کی جان چلے گئی. وہ بچہ MBA کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے تریپورا سے اتراکھنڈ کو آیا. اس کا باپ کون تھا؟ اس کا باپ بارڈر سیکورٹی فورس کا کانسٹیبل تھا جو بھارت کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے کھڑا تھا. وہ باپ کیا سوچتا ہوگا کہ میں بھارت کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا, سردی ہو یا دھوپ ہو یا بارش ہو, مگر میرے ہی دیش کے اندر یہ کون لوگ ہیں جس دیش کی سرحد کی میں حفاظت کر رہا تھا, ایسے شیاطین آ کر میرے بیٹے کو مار دیے, یہ کہہ کر مارے کہ تو چینی ہے, یہ چینی ہے. ارے آدیواسی ہے. اس دیش میں اگر کوئی صحیح اس دیش کا بھارتی ہے, اگر کوئی انڈین ہے اس دیش میں تو ڈراویڈین اور آدیواسی ہے. وہ ایکچوئل انڈین ہے, باقی کے سب آئے بشمول میرے آبا اجداد بھی آئے ہوں گے کہیں سے. مگر آج جو BSF کا کانسٹیبل ہے, جو سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے, اس کے بیٹے کو مار دیا آپ نے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ ملک کے حالات ہیں. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں, یاد رکھیے لیڈرشپ کو بناؤ, لیڈرشپ کو بناؤ. کوئی آسمان یا زمین سے نکل کر آنے والا نہیں ہے. اگر آج آپ بھی اسی دل فریب باتوں کا شکار ہو جائیں گے کہ ہم ہیں نا, یاد رکھو یہ ہم ہیں نا بولنے والے کب آتے ہیں؟ جب ہماری لاش کو خبروں میں دفنا دیا جاتا ہے, جب آ کر ہمارے بیواؤں کو پرسا دے کر